Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will discuss another subtopic of the Khilafat movement, and that is Mopla riots during 1921. तो आज हम एक दूसरे इम्पोर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि खिलाफत मोमेंट के दौरान रोनुमा हुआ था, जिसको कहा जाता है क्या, मोपला राइट्स या मोपला रिबिलियंस। ठीक है, मोपला राइट्स एक्चुअली ये 1921 में मीन्स कह ले कि 19 और 20th सेंचुरी में ये एक फसादात की सीरीज स्टार्ट हुई थी बाय द मुस्लिम्स ऑफ केरला। ठीक है, फसादात कैसे स्टार्ट हुई थी, क्या फसादात थे? एक्चुअली ये जो मोपला राइट्स थे ये अगेंस्ट दी हिंदू लैंडलॉर्ड्स एंड ब्रिटिश के ख़िलाफ़ स्टार्ट हुई थी। बट एक्चुअली ये पहले हिंदू लैंडलॉर्ड्स के ख़िलाफ़ मालाबार में ये रिबिलियन स्टार्ट हुआ था, जो कि बाद में ब्रिटिश एंटी ब्रिटिश रिवोल्ट या रिबिलियन में कन्वर्ट हो जाता है। अब ये मोपला लोग कौन थे, क्वेश्चन ये पैदा होता है। तो मोपला जो थे ये एक्चुअली 9th सेंचुरी में केरला में कुछ अरब ट्रेडर्स आए हुए थे थ्रू अरेबियन सी। ठीक है, जब ये यहाँ पे ट्रेड के गरज से आ जाते हैं तो उस टाइम जो नेटिव रूलर्स थे उनको ये लोग परमिशन दे देते हैं और वो ट्रेड करने यहाँ पे लग जाते हैं। फिर बाद में ये कुछ शादियाँ भी कर लेते हैं वहाँ के लोकल जो औरतें होती हैं, और उसके बाद जो इनके डिसेंडेंट्स पैदा होते हैं तो उनको क्या कहा जाता है, मोपला कहा जाता है। सो द मोपलास वर दी मुस्लिम टेनेंट्स जो कि उस जगह पर रहते थे जहाँ पर मेजॉरिटी में हिंदू लैंडलॉर्ड्स आबाद थे। ठीक है, सो इन जो मुस्लिम टेनेंट्स होते हैं इनको जो हिंदू लैंडलॉर्ड्स थे इनसे काफ़ी शिकायत थी, काफ़ी ग्रीवेंसेस थी। क्यों ग्रीवेंसेस शिकायत थी? वो इस वजह से थी क्योंकि उन्होंने इनके लिए कुछ ऐसे हार्श पॉलिसीज़ एडॉप्ट किए होते हैं टेनेंट्स के लिए, जो कि इनके दरमियान क्लेशेस और फसादात या कह ले कि शिकायत इनसे बहुत ज़्यादा होती थी। इवन दो के बाद में इन्होंने इनके ख़िलाफ़ काफ़ी बड़ा प्रोटेस्ट भी स्टार्ट किया हुआ था। अब वो पॉलिसीज़ कौन से थे? पॉलिसी ये थी जैसा कि लेक ऑफ सिक्योरिटी टेन्योर, मींस कोई गारंटी नहीं होती थी, किसी भी टेनेंट को किसी भी टाइम पे हटा दिया जाता था और दूसरे को ला के बिठा दिया जाता था। ठीक है, हाई रेंट्स इनसे लेते थे, रिन्यूअल फीस इनसे लेते थे। इसके अलावा अदर ऑपरेसिव एग्जेक्शंस भी थे, जैसा कि बड़े बड़े टैक्सेस इनसे लिए जाते थे। तो इस किस्म के पॉलिसीज़ इन्होंने अडॉप्ट किए हुए थे जो कि इनके दरमियान ग्रीवेंसेस का सबब बनते थे। ठीक है, तो इन दोनों जो मुस्लिम टेनेंट्स थे और लैंडलॉर्ड्स थे इनके दरमियान जो ग्रीवेंसेस थी उनको रेगुलेट करने के लिए उस टाइम जो लोकल कांग्रेस बॉडी थी उन्होंने कुछ लेजिस्लेशन भी कराई थी और इनसे थोड़ा बहुत हौसला अफजाई भी हुआ था। इसके अलावा जो कांग्रेस लीडर थे उन्होंने कैलीकट में एक टेनेंट्स लीग भी इनके लिए बनाई हुई थी, बट कोई फ्रूटफुल नतीजा उसका भी नहीं निकल सका। इसके बाद क्या होता है कि जब खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट हो जाती हैं तो चूँकि ये मोपलास जो थे ये मुस्लिम्स थे, तो ये जो टर्की के खलीफा होते हैं या जो सुल्तान होते हैं उनको अपना ग्रेट लीडर या स्पिरिचुअल लीडर मानते थे और इनके लिए ग्रेट डिवोशंस रखते थे। तो जब खिलाफत मूवमेंट का आगाज़ होता है तो ये लोग अपने आप को मुनज़्ज़म करना शुरू कर लेते हैं और आर्म्स डिस्ट्रीब्यूट करने लगते हैं टू प्रिपेयर देमसेल्फ फॉर अ फाइट। तो इसका मतलब ये हुआ कि एंटी हिंदू सेंटिमेंट्स के अलावा इन मोपलास को ब्रिटिश से भी चिढ़ क्यों थी? क्योंकि इन हिंदू लैंडलॉर्ड्स को यही ब्रिटिश लोग ही सपोर्ट करते थे, जिसकी वजह से ये लोग इनके ख़िलाफ़ भी उठ खड़े हुए जब खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट हुई। तो नेक्स्ट क्या होता है कि 19 अगस्त 1921 में नीलंबर में एग्रेरियन राइट्स स्टार्ट हो जाती हैं।
کیوں ایگریرین فسادات شروع ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ جو ہندو لینڈ لارڈز تھے، زمیندار تھے، انہوں نے جو ان کے لینڈز تھے ان کو ری ڈسٹریبیوٹ کیا ہوا تھا، مینز کچھ موپلا سے زمینیں لے کر ان کو دوسروں کے ہاتھوں تھما دیا ہوا تھا، جس کی وجہ سے وہ لوگ بہت زیادہ سفر ہوئے تھے، اور نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ یہ لوگ ان کے خلاف بغاوت کرنا شروع کر لیتے ہیں۔ تو اس ریوولٹ کو سپریس کرنے کے لیے برٹش ریجمنٹ ٹیرورن گڑی پہنچ جاتے ہیں اور اٹیک کر لیتے ہیں، اپنے قبضے میں کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ 3000 موپلا جو ہوتے ہیں وہ انکاؤنٹر ٹیرورن گڑی پر اٹیک کر لیتے ہیں، جس میں ایک برٹش آرمی آفیسر اور ایک پولیس آفیسر مارا جاتا ہے۔ So soon the whole district of Malabar was aflame، ٹھیک ہے، پورے ڈسٹرکٹ میں جو تھی وحشت اور فسادات کی ایک لہر بڑک اٹھتی ہے، ٹھیک ہے۔ جو موپلا اینگری گین تھے وہ تمام جو ریلوے لائنز ہوتے ہیں ان کو ڈسٹروائے کر لیتے ہیں، ٹیلی گراف کے جو وائرز تھے ان کو کاٹ دیتے ہیں، اور پولیس اسٹیشنز، پوسٹ آفیسز، سب کچھ ان کو جلا ڈالتے ہیں۔ دین یہ لوگ کیا کرتے ہیں، یہ جنگل میں اسپریڈ ہو جاتے ہیں اور ایک گوریلا وار کو اڈاپٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ کہ موپلاز جو تھے وہ خلافت مومنٹ کے لیے اپنے دل میں گریٹ ڈیووشن رکھتے تھے، سو دے ور گریٹلی انسپائرڈ فرام دی خلافت مومنٹ اینڈ آلسو فرام دی علی بردرز، اور وہ علی بردرز کو اپنا ہیرو بھی کنسیڈر کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ سو جب خلافت مومنٹ سٹارٹ ہوا تو ان موپلاز نے گاؤں گاؤں میں پھر کر جھنڈے لہرائیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ گریٹ ریبیلین انہوں نے سٹارٹ کر دی، کئی یورپینز کو مار دیے گئے، ہندو ہاؤسز کو گھیر لیے گئے، ٹیمپلز کو ڈسٹروائے کر لیے گئے۔ تو کافی بڑے پیمانے پر ان موپلا نے نہ صرف ہندو لینڈ لارڈز کے خلاف بلکہ برٹش گورنمنٹ کے خلاف بھی پروٹیسٹ کیا، ٹھیک ہے۔ سو اس ریبیلین کو پٹ ڈاؤن کرنے کے لیے، کنٹرول کرنے کے لیے برٹش گورنمنٹ نے کیا کیا کہ اپنی جو گورکھا ریجمنٹس تھیں ان کو اس ایریا میں بھیج دیے تاکہ وہ کنٹرول کر سکے، اس ریبیلین کو سپریس کر سکیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کیا کیا کہ وہاں پر 6 مہینوں کے لیے مارشل لا بھی امپوز کر دی۔ سو آن دی ادر ہینڈ گاندھی جی اور علی بردرز نے ان موپلا کو اپیل بھی کیا کہ آپ اس وائلنس کو روک دیں، بٹ ان کے اپیل کا کوئی اثر ان پر نہیں ہوا۔ سو بائی دسمبر 1921 کافی جب مارشل لا بھی امپوز ہو گئی اور برٹش نے ان کے خلاف کافی اقدامات بھی شروع کر دیے، تو دسمبر 1921 تک کافی ریزسٹنس ان کے کنٹرول میں آ چکی تھی۔ سو اکارڈنگ ٹو این آفیشیل رپورٹ، ایک رپورٹ میں آیا تھا کہ تقریباً 2288 موپلاز اس ریبیلین کے دوران مارے گئے تھے، 1630 زخمی ہوئے تھے، 5712 جو تھے وہ کیپچرڈ کیے گئے تھے، قید کر لیے گئے تھے، اینڈ 39,107 جو تھے انہوں نے خود سرنڈر کیا ہوا تھا۔ اس کے علاوہ 10,000 ہندوز جو تھے ان کو مارے گئے تھے اس ریبیلین کے دوران، 2337 برٹش فورسز کو بھی مارے گئے تھے، اور 4540 جو تھے ان کو قید کر لیا گیا تھا۔ سو یہ تھا موپلا ریبیلین یا موپلا رائٹ جو کہ خلافت مومنٹ کے دوران رونما ہوا تھا۔ Hope you guys will understand this, but if you have any question, do write your question in the comment section below. Thank you for watching my video. Allah Hafiz.